औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जादू बंदिश 3 घंटे में खत्म। जी हाँ, इंशाअल्लाह अज़ीज, किसी भी किस्म की जादू है आप पर, किसी भी किस्म की बंदिश है, असरात हैं, गंदे सिफली खिलाए पिलाए जादू के हैं, दबे दबाए जादू के हैं, किसी भी किस्म के असरात हैं, इंशाअल्लाह अज़ीज 3 घंटे में उन असरात को ख़त्म करने का ये इंतहाई ख़ास, बेहतरीन और मुजर्रब अमल आप लोगों के पास लेकर हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों, अब आपको किसी भी आमल पीर बाबे के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ 2 से 3 घंटे के अंदर अंदर जो भी असरात आप पर होंगे या कोई भी रूहानी बीमारी होगी तो वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। मसलन बाज़ औक़ात हम लोग उल्टे सीधे वजीफे पढ़ते हैं, इजाज़त नहीं लेते, उनकी रुजत बन जाती है, किसी की तरफ से बंदिश आ जाती है, किसी सदके वगैरह से गुजर जाते हैं, किसी कच्ची पक्की जगह से गुजर जाते हैं, जिसकी वजह से हम पर असरात बन जाते हैं। कोई सी दुश्मन जेलस ने, हासद ने जो है ना, वो इस हसद की आग में जलते हुए कभी कुछ करवा देता है। तो किसी भी किस्म के असरात हैं दोस्तों, किसी भी किस्म की बंदिश है, जादू है, काला सिफली चाहे है, तागूती है, कोई भी जादू है, किसी ने खाने पीने वाली चीज पर आपको अमल करके खिलाया पिलाया है, इंशाअल्लाह अज़ीज कुल्ली शफा होगी। आपके वजूद से जादू टोना या कोई भी मर्ज रूहानी इस तरह साफ हो जाएगा कि आपको पता चल जाएगा कि आप दोबारा वॉश हो गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, बफज़ल अल्लाह आप वॉश हो गए हैं, इस तरह हो गए हैं जैसे माँ के पेट से आए थे। सेहर जादू से इस तरह आपको निजात मिल जाए। दोस्तों, इस अमल को करते हैं, इसकी निशानी भी मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, वीडियो के साथ जुड़े रहें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ बहुत इंफॉर्मेटिव और ख़ास वीडियो है, यूनिक इंफॉर्मेशंस हैं इसमें, यूनिक अमल है। अल्लाह पाक सब पे अपना करम करे, सबको सेहर जादू की नखूसत और मूजी असरात से बचाए। करना आपने यूं है कि एक शीशे का गिलास आपने ले लेना है। शीशे का गिलास लेके आपने उसको पानी जो है ना वो भर लेना है। अव्वल आपने दरूद इब्राहिमी 1 बार, आयतल कुर्सी 1 बार पढ़ने हैं, लेकिन उस गिलास को जस्ट लाइक ये गिलास है, ठीक है, आपने पढ़ना इतना करीब है, पानी आपका लबालब हो, ऊपर तक हो, और मुंह के इतने करीब रखना है कि जब आप उसको पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना मौलाना मुहम्मद व सहाबी सय्यदना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम, या दुरूद इब्राहिमी आप पढ़ें तो वो अफजल है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ठीक है, ये आपने पढ़ा। उसके बाद आप आयतल कुर्सी शुरू करते हैं। अल्लाह ला इलाहा पढ़ना आपने गिलास को करीब करके ही है कि आपकी सांसें जो हैं, आपकी जो सांसें हैं वो उस पानी के अंदर जाएं, उसमें अर्ताश पैदा हो, वो हिले, आपकी वाइब्रेशन से जो आप पढ़ रहे हैं वो उसकी वजह से पानी हिले। आपने जब 1 मरतबा दुरूद शरीफ, 1 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ लिया, गिलास को अपने मुंह के करीब रखा कि आपकी सांस के इर्ताश से उसमें गिलास में जो है ना वो इर्ताश पैदा हो, पानी थोड़ा थोड़ा हिले। जब ये आपने पढ़ लिया तो उसके बाद आप सूरह यूनस की आयत नंबर 81, जी हाँ, सूरह यूनस की आयत नंबर 81, मा जीतुम बिहिल सहर, मा जीतुम बिही अस्सहरु इन्नल्लाह सयब्तुलुहु, इन्नल्लाह सयब्तुलुहु। इस आयत का तर्जुमा है दोस्तों, जो तुम लाए हो वो जादू है, अल्लाह इसे भी धर्म भरम कर देगा। जो तुम लाए हो, मा जी तुम बिहिल सहर, जो तुम लाए हो वो जादू है। इन्नल्लाह सयब्तुलुहु, अल्लाह उसे धर्म भरम करके रख देगा, तोड़ फोड़ के रख देगा, खत्म कर देगा। कुर्बान जाऊं अपने रब की जात पर। रब को सब मालूम था कि दुनिया में शैतान किस किस तरह जो है ना वो इंसानों पे वार करेगा और उसको किस तरह खत्म करना है। इन्नल्लाह सयब्तुलुहु, अल्लाह उसे धर्म भरम कर देगा। वाकई अल्लाह ताला हर किस्म के जादू को, जिन्नात को, सहर को, बंदिश को, रुज्जत को धर्म भरम कर देगा जो आपके वजूद में है, जो आपके वजूद में सरायत कर चुकी है। दोस्तों, इस आयत का आखिरी हिस्सा जो है इन्नल्लाह सयब्तुलुहु,
اس کو بھی آپ نے گلاس کو اسی طرح قریب رکھنا ہے. یہ آیت بھی آپ مکمل اسی طرح گلاس کو قریب کر کے پڑھیں گے. ما جئتم به السحر ان اللہ سیبطلہ ان اللہ سیبطلہ ان اللہ سیبطلہ ان اللہ سیبطلہ. اس آیت کو آخری حصے کو ان اللہ سیبطلہ کو آپ 7 مرتبہ پڑھیں گے اور اس طرح پڑھیں گے کہ پانی میں ارتاش پیدا ہوتا رہے. 7 مرتبہ پڑھنے کے بعد وہ 7 مرتبہ آپ کاؤنٹر پہ گن سکتے ہیں, اپنی انگلیوں کو پوروں پر گن سکتے ہیں. آپ نے پھر ایک مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور پانی پر پھونک مار دینی ہے. پانی پہ پھونک مار کر آپ نے یہ پانی خود بھی پینا ہے, اپنے چہرے پہ ماتھے پہ لگائے, گھر میں چھڑکاؤ بھی کرے. ایک دن آپ نے اس طرح کیا. اسی طرح آپ جو ہے نا وہ اگر اثر زیادہ ہے تو 2 سے 3 دن بھی کر سکتے ہیں, لیکن یہ پہلے ہی دن کے عمل سے انشاءاللہ العزیز جب آپ پانی پی لیں گے. اب اس کی نشانی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کو کس طرح پتہ لگے گا کہ آپ کلیئر ہو گئے. جب آپ واش روم جائیں گے یورن کرنے, پیشاب کرنے, تو وہ پانی اسی طرح وائٹ نکلے گا دوستو. اگر آپ کو جتنی مرضی آپ کے جسم میں پہلے گرمی ہے, آپ کے پیشاب میں پیلے رنگ کا آ رہا ہے, سرخ رنگ کا آ رہا ہے, جس طرح کا بھی آ رہا ہے, لیکن اس عمل کرنے کے بعد جس سے آپ کے جسم سے گندا کالا سفلی علم نکلے گا, بندش رجت نکلے گی, جو بھی اثرات ہیں وہ نکلیں گے. تو یہ پانی جو یورن کی شکل میں نکلے گا آپ کے جسم سے خراج کرے گا, یہ سفید اور وائٹ ہوگا, اسی طرح ہوگا جس طرح سادہ پانی ہوتا ہے. اس میں کسی قسم کا اور شائبہ آپ کو نظر نہیں آئے گا. یہ نشانی ہے اس بات کی, اس چیز کی, کہ آپ کے جسم میں جو بھی گند تھا وہ نکل گیا ہے. آپ انشاءاللہ العزیز خود کو چست تندرست اور فٹ پائیں گے. آپ کی آنکھوں کے آگے جو اندھیرا چھا رہا تھا وہ ختم ہو جائے گا. آپ کے کندھے جو وزنی تھے وہ ریلیکسیشن آپ کو مل جائے گی. جسم آپ کا ڈھیلا ڈھالا ہو جائے گا. خود کو آپ ایکٹیو محسوس کرنے لگ پڑیں گے انشاءاللہ العزیز. ہر قسم کی گندی چیز جو کھلائی پلائی دبائی گئی ہے آپ کے اوپر, کسی قسم کا اثر آ گیا ہے, رجت بن گئی ہے, ہر چیز کا اللہ تعالیٰ کرم کر دے گا. ان اللہ سیبطلہ ما جئتم به السحر ان اللہ سیبطلہ. جو تم لائے ہو وہ جادو ہے, اللہ اسے بھی دھرم بھرم کر دے گا انشاءاللہ العزیز. اللہ تعالیٰ دھرم بھرم کر دے گا اس کو, اور جادو کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے دھرم بھرم کرتا آیا ہے. دوستو آزمائیں. صرف اس عمل کی اجازت کا طریقہ کار کیا ہے؟ 33 مرتبہ درود شریف پڑھ کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ کریں, میرے لیے بھی دعا کریں اور عمل کی افادیت سے فائدہ اٹھائیں انشاءاللہ العزیز. اس عمل کو کرنے کے بعد 2 منٹ آپ کے عمل کرنے میں لگیں گے, 3 گھنٹے آپ نے ویٹ کرنا ہے. 3 گھنٹے بعد آپ کو خود محسوس ہو جائے گا, آپ کو خود محسوس ہو جائے گا کہ آپ کی کیفیات پہلے کیا تھیں اور اب آپ کیسے ہیں. اللہ تعالیٰ سب پر اپنا کرم کرے, سب پہ اپنی رحمتیں کرے اور اس جادو ٹونے سے سب کو نجات عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی ناصر ہو. ملتے ہیں نئے عمل میں. السلام علیکم.